इंडिया हमारे साथ ट्रेड करने में कंफ्यूज है कि ट्रेड करें किसके साथ, इनकी गवर्नमेंट के साथ करें, इनकी अस्करी क़यादत के साथ करें, इनके जर्नैलों के मतलब एक्चुअली दे आर स्टिल कंफ्यूज. सो दैट्स द रीज़न कि पाकिस्तान को चाहिए कि अपनी स्ट्रेटजीज़ को मजबूत करे. जो पीछे बैठे हुए लोग हैं और आगे बैठे हुए लोग, उनकी दोनों की लाइन एक हो. इस टाइम तक बायलैटरल रिलेशनशिप नहीं बनेगा और एक दूसरे पे ट्रस्ट और होप का रिलेशनशिप नहीं बनेगा, उस टाइम तक हम लोग नहीं इस माशी बहरान से हम लोग नहीं निकल पाएंगे. अगर नहीं ना ट्रेड हो गया आपस में, एक्सचेंज ऑफ गुड्स हो गया आपस में, बोलते हैं एक स्टेटेड है, रिकॉर्डेड है, बोलते हैं वी कैन जनरेट $8 billion from the trade between India and Pakistan. We are living in a interconnected world. तो इसमें जो है वो इस मॉडर्न अरीना के अंदर एक स्टेट को दूसरी स्टेट की जो है वो ज़रूरत होती है हर लिहाज से. अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल. मैं हूँ सना अमजद. नाज़रीन, पाकिस्तान ने भारत के साथ अमन की अशद अपील की है क्योंकि पाकिस्तान अपनी तारीख के बदतरीन मौशी बहरान पर काबू पाने की जद्दोजहद कर रहा है. पाकिस्तान के आला हुकाम का कहना है कि अगर पाकिस्तान अपने इस मौशी बहरान से निकलना चाहता है तो पाकिस्तान को इंडिया समेत अपने पड़ोसी ममालिक के साथ पुरअमन ताल्लुकात बरकरार करना होंगे. इसी पर आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की आवाम से, तो आइए चलिए हमारे साथ. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सर, आपका नाम? सदाम राना. सदाम राना. सर, इस वक्त पाकिस्तान बड़ी शिद्दत से चाह रहा है कि किस तरह पाकिस्तान के इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर हो जाएं क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त अपनी तारीख के बदतरीन मौशी बहरान से निकलने की जद्दोजहद में लगा हुआ है. क्या कहेंगे आप इस पर? सबसे पहले तो आप जैसी रोड टैलेंट जो है इस तरह के डिप्लोमेट इश्यूज़ के ऊपर जब इस तरह की स्पीचेस और अपने हुक्मरान तक इस तरह का मैसेज कन्वे करते हैं आवाम का, तो मैं आई थिंक ये हमारे लिए बड़ा अच्छा साइन है. तो बैक कम टू द पॉइंट, आई थिंक मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को अगर अपनी इकोनॉमी और पाकिस्तान को अपने इंटायर क्राइसिस से निकलना, तो इंडिया जो है वो पाकिस्तान का हमसाया है और इंडिया के साथ ट्रेड जो है वो पाकिस्तान के वसी तर मफाद में है. लेकिन ये है कि हमें मसला ये है कि हमने उनके साथ बाइकाट तो बहुत सारी चीज़ों पे उन्होंने किया और हमने भी डेफिनेटली उसका बराबरी की बेस के ऊपर उसको रिटेलिएट करना है. लेकिन मसला ये है कि इंडिया ने बहुत तेज़ी से अपने जो उनके पॉलिटिकल सिनेरियो है उसको बहुत ही इंटायर अपनी उनकी क्रिटिसिज्म जो है वो बिल्कुल चलती रहती है. लेकिन उन्होंने इंडिया का जो पैटर्न है, जो उनके इकोनॉमी का पैटर्न है, इवन उनकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिससे वो इकोनॉमी को बेहतर कर सकते हैं, वो जो मेयर्स ले रहे हैं वो बड़े कमाल के ले रहे हैं. आई थिंक वो यूनैनिमल है इंडिया को आगे ले जाने के लिए. लेकिन उनके अंदर भी पॉलिटिकल क्राइसिस हैं, लेकिन वो आई थिंक उसका इंडिया के ऊपर इम्पैक्ट नहीं पड़ता. तो मैं समझता हूँ कि यही वो रिदम पाकिस्तान के अंदर भी हो कि पाकिस्तान को हकीकी मायनों में आगे ले जाने की जो लाइन है, आई थिंक उसको पहले डिफाइन कर लें. लेकिन पॉलिटिकल जो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर जो एक दूसरे की मैं समझता हूँ कि क्रिटिसिज्म करने की रीत है उसको बेशक बरकरार रखें. अच्छा, अगर इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो जाते हैं तो पाकिस्तान किस तरह क्राइसिस से बाहर निकलेगा? मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को ना सिर्फ इंडिया के साथ बहुत सारे मुल्कों के साथ अपनी ट्रेड बेहतर बनानी चाहिए. अपनी जो मैं समझता हूं कि अपनी जो पॉलिसी है उनके साथ कनेक्टिविटी की जो पॉलिसी है, जो वज़ीर ख़ारजा साहब हैं, तो आई थिंक उनको चाहिए कि बड़े दिलेराना फ़ैसले करें. लेकिन आपको एक बात बता देता हूँ, पाकिस्तान में हमेशा एक मसला होता है. वहाँ पर होता ये है कि ऑलवेज़ फेस बिहाइंड द केस. वहाँ पे जो भी वज़ीर ख़ारजा होता है उसकी अपनी इंडिपेंडेंट लाइन कभी भी नहीं हुआ करती. उसकी लाइन पीछे से कहीं जंगीर, जज, जर्नैल, जंगीरदार, मुल्ला, मीडिया, माविया, कादरी, कलंदरी, चिश्ती, साबरी, खुर्दवर्दी, नजदी, मजद्दी जो हैं उसकी लाइन हलाते हैं. लेकिन उसका इंडिविजुअल जो भी हो वो लाइन वही बोलेगा जिसने उसको वज़ीर ख़ारजा बनाया हुआ है. सो दैट्स द रीज़न कि पाकिस्तान जब इंडिपेंडेंट पॉलिसीज़ जो हैं वो ख़ुद डिफ़ाइन नहीं करेगा. और सबसे बड़ी बात कि इंडिया पूरा, बल्कि पूरी दुनिया, बल्कि ये कहने में हमें कोई इशू होना नहीं चाहिए, इंडिया हमारे साथ ट्रेड करने में कंफ्यूज है कि ट्रेड करें किसके साथ. इनकी गवर्नमेंट के साथ करें, इनकी अस्करी क़यादत के साथ करें, इनके जर्नैलों के मतलब एक्चुअली दे आर स्टिल कंफ्यूज. सो दैट्स द रीज़न कि पाकिस्तान को चाहिए कि अपनी स्ट्रेटजीज़ को मजबूत करे. जो पीछे बैठे हुए लोग हैं और आगे बैठे हुए लोग, उनकी दोनों की लाइन एक हो. तो आई थिंक पाकिस्तान के साथ ट्रेड इंडिया के, पाकिस्तान के मफाद में इंडिया से ट्रेड इसलिए है कि अगर इंडिया का और पाकिस्तान का बॉर्डर खुले तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इंडिया के अंदर, मिसाल के तौर पे वहाँ पे बहुत सारी ऐसी आई थिंक इंडिया के पंजाब में बहुत प्याज है, वहाँ पे आलू है, इस तरह की चीज़ें जो हमारे मैं समझता हूँ कि बड़े इंटरेस्ट में है, जो बड़ी सस्ती हो जाती हैं, घरेलू चीज़ें जो हैं वो, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें. इंडिया के साथ तो हमारी अच्छी खासी ट्रेड चल रही थी. वो तो इमरान खान साहब ने कश्मीर के मुद्दे को मद्देनज़र रखते हुए हमारी चलती चलाती जो ट्रेड थी वो इंडिया के साथ बंद कर दी. और आज जो प्याज
مطلب کبھی ہوا کرتا تھا 50 سے 60 روپے کلو, ہم 280 روپے خرید رہے ہیں, اور آج کل انڈیا کا پیاز ختم ہوا ہوا ہے تو ہم اپنا پاکستان کا لوکل پیاز کھا رہے ہیں جو کہ ایسی حالت میں ہے جو کہ کھانے کے قابل بھی نہیں ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یہ انڈیویجول بندے کا ایشو نہیں ہے, یہ صرف اور صرف خان صاحب کا ایشو نہیں ہے. خان صاحب نے مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب نے ان کے پاس تجربے کی بہت زیادہ کمی تھی اور انہوں نے لائن دینے والوں کی پوری لائن ہی مان لی. پہلے یہ کرتے تھے وہ آدھی لائن مان لیتے تھے, آدھی نہیں مانتے تھے کیونکہ ان کے پاس ایک تجربہ تھا, لیکن ان کے پاس تجربہ نہیں تھا. انہوں نے پوری لائن مان کے تو پاکستان کا جو رہتا سہتا مسئلے مسائل تھے اس میں بھی اضافہ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کو بھی فائدہ ہوگا کہ اگر وہ ہمارے ساتھ ٹریڈ کرے گا تو اس کو آئی تھنک پنجاب سے جہاز بھر کے بمبئی یا دلی اتنی دور نہیں لے جانے پڑیں گے, بلکہ پاکستان کے اندر ہی اگر وہ سیل کرتے ہیں تو ان کا جو پنجاب ہے وہ بھی خوشحال ہوگا. پنجاب کے جو ایکچوئل کسان ہیں ان کی جو روزانہ نعرے بازی ہوتی ہے, روزانہ احتجاج کرتے ہیں, تو آئی تھنک وہ بھی صحیح ہو. تو آئی تھنک دونوں ملکوں کی ٹریڈ جو ہے وہ دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے, اسپیشلی پاکستان کے مفاد میں, اس لیے کیونکہ انڈیا اس ٹائم بڑی تیزی سے آئی ٹی میں آئی تھنک بہت ساری چیزوں کے اندر انڈیا جو ہے وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کر رہا ہے. جی سر, آپ کو پتہ ہے کہا جا رہا ہے کہ اس وقت آئی ایم ایف سے قرضہ لینے کے لیے بھی ہمیں انڈیا کی مدد کی ضرورت ہے, کیونکہ آئی ایم ایف ہمیں اتنی سخت شرائط کے باوجود بھی قرضہ نہیں دے رہا. مسئلہ یہ ہے کہ فورن پالیسی اسی کے اوپر ہوتی ہے. جب ہم دوسرے ملکوں کے اندر جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ اگر آئی ایم ایف کے نمائندے آپ سے حمایت مانگیں تو آپ ہمارے حق میں ووٹ دیں اور آپ ہماری آئی تھنک آپ انڈائریکٹلی آپ یہ کہیں کہ ہماری ضمانت دیں, لیکن وہاں پہ انڈیا جا کے ریسٹرکشنز کریٹ کرتا ہے. انڈیا ان کو منع کرتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے شہریوں کو پراپر طریقے سے پروٹیکشن نہیں دے رہی, اگر آپ ان کی ضمانت دیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ بھی کنٹروورشل ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں اگر انڈیا کے اور پاکستان کے مفادات اور ان کی آئی تھنک بات چیت جو ہے وہ بہتر ہوگی تو انڈیا جو ہے وہ آئی تھنک باہر جا کے لوگوں کو پاکستان کے خلاف اس طرح کی چیزیں کنوے نہیں کریں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں انڈیا کی فورن پالیسی جو ہے وہ پاکستان سے بہت بہتر ہے. تو اس لیے دنیا انڈیا کے ساتھ ٹریڈ اس لیے کرنا چاہے گی کہ وہ انڈیا کے ساتھ ٹرسٹ کر سکتے ہیں, انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کرنی ہے تو ان کو واضح پتہ ہے کہ ہم نے انڈیا کی کس گورنمنٹ کے ساتھ ٹریڈ کرنی ہے. ان کو 3 سے 4 مختلف لوگوں کے ساتھ معاہدے نہیں کرنے پڑتے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہوتے تو آج اس مشکل وقت میں انڈیا ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہمیں ان کرائسس سے نکالنے کے لیے؟ میں سمجھتا ہوں انڈیا ہمارے ساتھ کھڑا بے شک نہ ہوتا, لیکن ایٹ لیسٹ انڈیا ہماری خارجہ محاذ پہ جا کے ہماری بہت زیادہ آئی تھنک بیک کے اوپر اور ہم لوگوں کو یہ نہ کہہ رہا ہوتا کہ ان کو قرضہ آپ نہ دیجئے, لوگوں کو خارجہ محاذ کے اوپر لوگوں کو ہمارے خلاف نہ کر رہا ہوتا. انڈیا اس ٹائم چپ کر کے بس ہمارے حالات کو دیکھ. اچھا, انڈیا کو ایسا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مطلب ان کے پاس کس چیز کی کمی ہے وہ جو پاکستان کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے یا پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے کوئی ایسی حرکت کیوں کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی یہ بات بالکل حق بجانب ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا اتنا آگے جا چکا ہے. بل گیٹس کی جتنی بڑی بڑی یونیورسٹی آئی ٹیز کی ہیں وہ ساری ساؤتھ پنجاب جو کہ ملواری ان کا ہے ڈسٹرکٹ ہے وہاں پہ ساری ہیں. ایون وہ بہت فلم انڈسٹری ان کی بہت زیادہ گرو کر رہی ہے. ایون انہوں نے کشمیر کے اندر سری نگر کے اندر بہت ساری ایسی ملٹی نیشنل کمپنی بنا کے انہوں نے انڈیپینڈنٹ وہاں پہ جاب کریشن کرنا شروع کر دی ہے. تو انڈیا بہت آگے جا چکا ہے. تو ہاں ان کو کیا ضرورت ہے, لیکن پھر بھی ہم ظاہر ہے انڈیا کو کہیں نہ کہیں ہم سے بہت زیادہ خطرات ہیں. اس کی وجہ یہ ہے ان کو پتہ ہے کہ ہمارے جو بہت سارے انٹرسٹ افغانستان کے ساتھ ہیں. آپ کا نام؟ عبد الباسط. عبد الباسط, کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اس وقت بڑی شدت سے چاہ رہا ہے کہ کس طرح انڈیا کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بہتر ہو جائیں, کیونکہ پاکستان اس وقت بدترین اپنے معاشی بحران سے نکلنے کی جدوجہد میں لگا ہوا ہے لیکن نکل نہیں پا رہا. میم سب سے پہلے ایک نہیں نا پولیٹیکل کیوس بنا ہوا اس سارے ملک میں, اس سارے صوبے میں. کووڈ واز دا مین تھنگ. کووڈ پلیڈ اے گیم چینجنگ رول ان اٹ. اکانومی ہمارا کولیپس ہو گیا. صرف پاکستان کا اکانومی کولیپس نہیں ہوا, پاکستان کا اکانومی تو فرام دا ڈے ون وہ کولیپس تھا. پاکستان از سچ اے کنٹری کہ نہیں نا اس کو یو ایس ایڈ بھی ملتا رہا, اس کو نہیں نا سارے دنیا سے ایڈ ملتا رہا, ہر چیز کے نام پہ اس کو ایڈ ملتا رہا. بیسکلی وی آر بیگرز. وی بیگ فرام دا پیپل, فرام دا ویسٹرن کنٹریز, فرام دا ادر ورلڈ. تو نہیں اس بحران سے نکلنے کے لیے وی شوڈ اسٹینڈ اپ, وی شوڈ بی یونائٹیڈ ایز ون. ہم لوگ یونائٹیڈ ہیں نہیں. ریلیجن کے نام پہ بھی پالیٹکس ہو رہا ہے یہاں پہ, پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے نام پہ بھی ہو رہا ہے, فائنینس کے نام پہ بھی ہو رہا ہے, ہر چیز کے نام پہ پالیٹکس ہو رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر انڈیا کے ساتھ ہمارے ٹرمز بہتر ہو جائیں تو پاکستان اس معاشی بحران سے نکل سکے گا؟ جی ہاں بالکل, کیوں نہیں نکل سکے گا میم. سب سے پہلے پاکستان اور ہندوستان کو چاہے دے شوڈ کریٹ اے بائیلیٹرل ریلیشن شپ ود ایچ ادر.
जिस टाइम तक बायलैटरल रिलेशनशिप नहीं बनेगा और एक दूसरे पे ट्रस्ट और होप का रिलेशनशिप नहीं बनेगा, उस टाइम तक हम लोग नहीं इस माशी बहरान से हम लोग नहीं निकल पाएंगे. अगर नहीं ना ट्रेड हो गया आपस में, एक्सचेंज ऑफ गुड्स हो गया आपस में, बोलते हैं एक स्टेटेड है, रिकॉर्डेड है, बोलते हैं वी कैन जनरेट $8 billion फ्रॉम द ट्रेड बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. सही, ये तो आपने बड़ी अच्छी बात की कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान अगर ट्रेड खुल जाए तो बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जो है वो जनरेट हो सकता है. आपको पता है इस वक्त पाकिस्तान IMF से कर्जा लेना चाह रहा है, लेकिन IMF की सख्त शराइत के बावजूद भी हम उनसे कर्जा नहीं ले पा रहे. कहा जा रहा है कि वो कर्जा लेने के लिए पाकिस्तान को इंडिया की मदद चाहिए होगी. मैम IMF भी अंधा नहीं है. IMF ने बोला कि नहीं ना, हमने आपको पहले भी एड दे चुके हैं, बहुत बार एड दे चुके हैं. सबसे पहले बात ये मैम, हर मुल्क US भी एड लेता है, सारे वेस्टर्न कंट्रीज, सारे ममालिक एड लेता है नहीं ना IMF से, वर्ल्ड बैंक से, एशिया बैंक से. मगर वो एड कहाँ जाता है? वो एड नहीं ना बेटरमेंट की तरफ जाता है, आवाम पे लगने की तरफ जाता है. ये एड हमारा कहाँ पे जा रहा है? सब नहीं ना अपने पॉकेट फुल कर रहे हैं, नहीं ना बस ये एड हमारा वहाँ पे जा रहा है. तो IMF बोल रहा है हमने पहले आपको इतना एड दिया हुआ है, वो एड का आप हमें ट्रैक रिकॉर्ड दिखा के दिखाएं. ट्रैक रिकॉर्ड है ही नहीं हमारे पास, तो IMF हमें एड क्यों देगा? अच्छा, हम कब तक एड पर ही चलते रहेंगे? हम एड की बजाय ट्रेड की पॉलिसी को क्यों नहीं अपनाते? जैसे कि अभी आपने बोला कि अगर हमारा इंडिया के साथ ही ट्रेड ओपन हो जाता है तो हम बहुत ज़्यादा जो है वो रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं. मैम सबसे पहले बात ये, पाकिस्तान जो है एक एग्रीकल्चर कंट्री, इट इज़ नॉट एन इंडस्ट्रियल स्टेट. हम लोग नहीं ना अपना ये क्या बोलते हैं, वी शुड शिफ्ट आवर सेक्टर फ्रॉम एग्रीकल्चर सिस्टम टू इंडस्ट्रियलाइजेशन. इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं ना हमारे मुल्क में एक ही दफ़ा आया, अयूब खान के ज़माने में आया. अयूब खान प्लेड अ गेम चेंजिंग रोल इन इट. फिर अयूब खान के बाद में हम लोगों ने गद्दार कतार दिया. भाई क्यों? वो अयूब खान के टाइम पर नहीं ना हमारा नहीं ना GDP 7% नहीं ना इंक्रीज हो गया. इट वॉज अ बिग चेंज. इंडिया के साथ इस वक्त पाकिस्तान की गवर्नमेंट चाह रही है, शरीफ गवर्नमेंट चाह रही है कि किस तरह से ताल्लुकात बेहतर हो जाएं ताकि हम इस मुआशी बहरान से निकल सके. मुझे ये बताएं कि ये चीज़ हमें 75 साल बाद ही क्यों समझ में आई, जब इंडिया दुनिया की 5वीं बड़ी इकॉनमी बन चुका है, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ नहीं है, यहाँ पे हमारे पास कह लें हमारी करेंसी की कोई वैल्यू नहीं रही, हमारे जो दरख्वास्त थे वो ख़त्म हो रहे हैं और हम लोग कर्जे के तले दबते चले जा रहे हैं. मैम सबसे पहले बात ये है कि नहीं ना देयर आर 3 फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट. एक स्टेट को चलाने के लिए नहीं ना 3 नहीं ना ऑर्गेनाइजेशंस बनाए हुए हैं. जुडिशरी है, लेजिस्लेशन है, एग्जीक्यूटिव है. सबसे पहले इनमें नहीं ना सेपरेशन ऑफ पावर होने चाहिए और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि नहीं ना दैट नोबडी शुड अमेंड आवर कॉन्स्टिट्यूशन. हमारा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं ना 3 से 4 दफ़ा टूट चुका है यहाँ, तो नहीं ना ये कैसे हो पाएगा? एंड सेकेंडली देयर आर डिवाइन फोर्सेस, देयर आर सुप्रीम पावर्स ओवर अस. सुप्रीम पावर्स क्या है, मैं उनका नाम नहीं लेना पसंद करूँगा. सबसे पहले बात, खान साहब ने बोला, खान साहब गए रशिया गए जब नहीं ना यूक्रेन और रशिया के इन्वेजन हुआ था. खान साहब ने बोला कि नहीं ना वी विल स्टे न्यूट्रल, बट व्हाट हैपेंड ऑन द नेक्स्ट डे, नहीं ना बाजवा साहब ने नहीं ना यूक्रेन को क्या बोलते हैं मिसाइल्स दिए, स्पेशल मिसाइल लॉन्चिंग सिस्टम दिया, 4000 वो मिसाइल्स दिए, पर नहीं ना बुलेट शेल्स दिए. तो वो क्या शो करता है? वो यही शो करता है कि नहीं ना वी आर बीन रूल्ड, वी आर बीन गवर्न्ड बाय समबडी एल्स, आवर स्ट्रिंग्स आर इन हैंड्स ऑफ समबडी एल्स, वी आर इन, हमारा मूवमेंट जो है कोई और चला रहा है. अगर इंडिया के साथ हमारे टर्म्स बेहतर होते तो क्या इंडिया आज हमारी मुश्किल हालात से निकलने में मदद करता? क्योंकि अगर हम अफ़गानिस्तान की बात करें, हम श्रीलंका की बात करें, उन पर जब बुरा वक्त आया तो इंडिया ने उनकी हर तरह से मदद की, उन्हें अनाज भी दिया, उन्हें फंड्स भी दिए, वहाँ पे प्रोजेक्ट्स भी लगाए. तो क्या पाकिस्तान आज इन हालात में होता अगर इंडिया हमारे साथ होता? बिल्कुल होता. सबसे पहले बात ये है, इंडिया द नेबरिंग कंट्री टू अस, और इंडिया जो है इट इज़ द 3rd वर्ल्ड पावर. सबसे ज़्यादा इकोनॉमी इंडिया का स्ट्रॉन्ग है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इंडिया में. सबसे पहले बात, इंडिया इज़ द वर्ल्ड बिगेस्ट एंड लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक स्टेट. ऑल अराउंड द वर्ल्ड, सारा दुनिया इंडिया को रिकॉग्नाइज करता है. तो अगर आज के दिन हमारे रिलेशनशिप्स इंडिया के साथ प्रॉपर और बेहतरीन स्ट्रॉन्ग होते हैं तो नहीं ना हम लोग नहीं ना इस हालात से निकलने में हमारे बहुत फ़ायदा होता. सबसे पहले बात. दूसरा बात, मैं ये पॉइंट भी ऐड करवाना चाहता हूँ कि नहीं ना अभी नहीं ना फॉर इंस्टेंस हम लोग इंडिया से एक चीज़ मंगवाते हैं, चावल मंगवाते हैं, अनाज मंगवाते हैं, टी मंगवाते हैं, ये डायरेक्ट जाता है पहले दुबई जाता है, दुबई से फिर चीज़ आता है यहाँ पे हमारे पाकिस्तान की तरफ. वहाँ तो ये नहीं डबल टैक्स हम लोगों को पे करना पड़ता है अपने नहीं ना एक छोटे से गुड प्रोवाइड करने के लिए. भाई लाहौर से नज़दीक वाघा बॉर्डर, अभी आप वाघा बॉर्डर खोले, ट्रेड भी होगा, रेवेन्यू भी जनरेट होगा, जॉब्स भी जनरेट होंगे यहाँ. सर आपका नाम? वसीम अख्तर. सर
سر پاکستان اس وقت شدت سے چاہ رہا ہے کہ کس طرح پاکستان کے جو تعلقات ہیں انڈیا کے ساتھ بہتر ہو جائیں، کیونکہ پاکستان روز بروز جو ہے اپنے بدترین معاشی بحران کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے اور اس سے نکلنے کی جدوجہد کر رہا ہے۔ جی بالکل، اس میں جو ہے وہ جس طرح آپ نے کہا ہے کہ پاکستان کو جو اپنے پڑوسی ممالک ہیں، ناٹ اونلی اٹ لمٹڈ ٹو انڈیا، باقی جتنے بھی پڑوسی ممالک ہیں، افغانستان ہے، چائنا ہے، اس کے علاوہ سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں، تو ان کے ساتھ پاکستان کو جو ہے وہ اچھے تعلقات بنانا پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے۔ جس طرح دوسرا فیکٹر آپ نے اس کا ذکر کیا وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کے اندر جو انسٹیبلٹی ہے، ویدر اٹ مے بی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے ساتھ ہی انٹر لنک ہوتی ہے آپ کی معاشی جو آپ کا آج کل بحران چل رہا ہے۔ یہ تاریخ کا جو ہے وہ 70-75 سال کی تاریخ کا سب سے جو ہے وہ بدترین ایک معاشی بحران چل رہا ہے۔ تو میرے خیال میں جو ہے وہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو یا پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ ہو، پاکستان کے جتنے بھی جو اسٹیک ہولڈر ہیں ان کو چاہیے کہ اپنی جو ہے وہ پالیسی کی، اپنی جو انٹرنیشنل ریلیشن کو لے کے جو ان کا سٹانس ہے اس کو جو ہے وہ بہتر کیا جائے، اور اپنے پڑوسی ممالک جو ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ سیاسی بھی اور معاشی بھی اور اس کے علاوہ ہر قسم کے جو تعلقات ان کو اسٹیبلش کیا جائے۔ سر شریف فیملی بڑی شدت سے کوشش کر رہی ہے کہ کسی طرح انڈیا کے ساتھ جو ہے تعلقات میں بہتری آ جائے، کیونکہ ابھی آپ کو پتہ آئی ایم ایف بھی ہمیں قرضہ نہیں دے رہا، اس کی سخت سے سخت شرائط ہوتی جا رہی ہیں۔ کبھی وہ کہتا ہے کہ پیٹرول بڑھا دیں، کبھی کہتا ہے کہ اپنے نیوکلیر ویپنز جو ہیں وہ کینسل کر دیں۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اگر ہمیں آئی ایم ایف سے قرضہ چاہیے تو اس کے لیے بھی ہمیں انڈیا کی مدد کی ضرورت ہے۔ آئی ایم ایف جو ہمیں ٹف ٹائم دے رہا ہے وہ اسی لیے دے رہا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں ہے۔ جس طرح انہوں نے جو پہلا ہمارا ان کا راؤنڈ آف ٹاکس ہوئی اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ دوسری پارٹیز بھی، پی ٹی آئی بھی ہمارے ساتھ جو ہے وہ آن بورڈ آئے، تاکہ کل کو اگر ان کی بھی گورنمنٹ آتی ہے تو ان شرائط کے اوپر، ان ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر وہ ہمارے ساتھ کیری آن کر سکیں۔ سر اب آپ دیکھیں کہ ہماری کرنسی کی ویلیو دن بہ دن ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے، ہمارے جو ریزرو ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں، ہمارے پہ قرضے دن بہ دن بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہمارے انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے تو اس مشکل وقت میں انڈیا ہماری مدد کرتا؟ کیونکہ آپ دیکھیں کہ سری لنکا پہ برا وقت آیا، افغانستان پر برا وقت آیا، تو انڈیا نے بڑھ چڑھ کر ہر لحاظ سے ان کی مدد کی۔ اگر پاکستان کے انڈیا کے ساتھ ٹرمز اچھے ہوتے تو آج پاکستان کی مدد کرتا انڈیا؟ نہیں بالکل، میں آپ کے پوائنٹ کو سیکنڈ کروں گا۔ اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جتنے بھی ممالک ہیں نا، وی آر لیونگ ان انٹر کنیکٹڈ ورلڈ، تو اس میں جو ہے وہ اس ماڈرن ارینا کے اندر ایک اسٹیٹ کو دوسری اسٹیٹ کی جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے ہر لحاظ سے۔ تو میرے خیال میں یہ ہماری جو بھی جو مقتدر حلقے ہیں یا آپ کہہ لیں کہ جو بھی پارس کے سینٹر ہیں، ان کو یہ بات جو ہے وہ اپنی سمت درست کرنی چاہیے کہ ناٹ اونلی فار دیئر سیک، مطلب وہ تو اب دیکھیں نا کہ ایلیٹ ہیں، مطلب ویدر اٹ میں بھی ملٹری ہو جائے، بیوروکریسی ہو جائے، اس کے علاوہ جو آپ کی جو ہے پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ ہو جائے یا پولیٹیکل ایلیٹ ہو جائیں، تو ان کو چاہیے کہ 22 کروڑ عوام کا بیڑا غرق نہ کریں، اپنی سمت درست کریں، اپنے تعلقات جو ہیں وہ انڈیا کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ، سینٹرل ایشین اسٹیٹ کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، بلکہ اس کے علاوہ جو امریکہ ہے، اب کوئی مانے یا نہ مانے وہ سپر پاور ہے، تو ان کو جو ہے وہ پاکستان کو چاہیے، جو بھی ادھر پالیسی میکر ہیں یا جو بھی اسٹیک ہولڈر ہیں، ان کو چاہیے کہ پاکستان کے عوام کی فلاح کے لیے، پاکستان کے عوام کے جو ہے وہ اس کو داؤ پہ نہ لگائیں اور اپنی جو پالیسی کی جو ہے وہ سمت بہتر کریں۔ کیونکہ اب دیکھیں کہ سر ہر کنٹری جو ہے وہ انڈیا میں جا کے انویسٹ کر رہی ہے، ہر ایک کے ٹرمز انڈیا کے ساتھ بڑے اچھے ہیں، پھر ہم ایک جگہ پر آ کر پھنس جاتے ہیں کہ انڈیا کی جو سرکار ہے، مودی سرکار، وہ اینٹی مسلم ہے، لیکن تمام مسلم کنٹریز کے ساتھ مودی سرکار کے، انڈین گورنمنٹ کے ٹرمز بہت اچھے ہیں سوائے پاکستان کے۔ نہیں، آپ دیکھیں کہ جس طرح یو اے ای ہے، سعودی عربیہ ہے، اب اس میں جو ہے وہ سب سے زیادہ جو ہیں وہ آپ کے جو عرب اسٹیٹس ہیں وہ انویسٹر ہیں آپ کے انڈیا میں، ان کا ایجوکیشن کا سیکٹر ہو جائے، ان کا جو ہے وہ انفراسٹرکچر کا سیکٹر ہو جائے، یہ اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں، تو انویسٹ اس لیے کرتے ہیں۔ سب سے پہلے انویسٹر بائر سے تب آتا ہے جب آپ کے ملک کے اندر اسٹیبلٹی ہوتی ہے۔ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو تو کوئی بھی انویسٹر نہیں آئے گا۔ جب اسٹیبلٹی ہوگی، جب ایک گورنمنٹ کنزیکٹیو ایک کے بعد ایک جو گورنمنٹ ہے وہ چینج ہوگی، ایک سمودلی نظام چلے گا، ویدر اٹ میں بھی ڈکٹیٹرشپ، ویدر اٹ میں بھی ڈیموکریسی، تو مطلب جب ایک سسٹم کے اندر کوہیرنس نہیں آئے گی، کوہیژن نہیں آئے گی،
تو اس طرح سسٹم نہیں چل سکتا. اس طرح باہر سے لوگ نہیں آتے, پیسہ انویسٹ نہیں کرتے. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. آپ نے جانی پاکستانی عوام کی رائے. امید ہے آپ کو آج کا ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں, پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.